मैं हूं रईस अहमद खान और आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज़ डिजिटल। आज हम अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं। आज सियासी रहनुमाओं की बानी पीटीआई से जो मुलाकात है वो उसका दिन है। हम मेरे साथ दो कौमी असम्बली के मेंबर मौजूद हैं जिनका ताल्लुक पीटीआई से है। पहले जो हैं अली खान जदून साहब हैं, हम इनसे गुफ्तगू करते हैं कि अली भाई ये बताइएगा कि आज आपकी मुलाकात का दिन था, गुज़श्ता रोज़ आपने लिस्ट भी भेजी थी, क्या कहा है मुलाकात करने के हवाले से अडियाला जेल हुकाम ने और जो मुतलका पुलिस है उसमें? देखिए जी, आज मुलाकात का दिन तो था, लेकिन पिछले चंद महीनों से यही तमाशा चल रहा है कि जो लिस्ट पर नाम होते हैं उन्हें मिलने नहीं दिया जाता। हमें ये इनकार नहीं किया गया कि आपको नहीं मिलने देंगे, लेकिन सुबह हम 10 बजे से आए हुए हैं। वो कह रहे हैं जी आप वेट करें और यकीनन अब 4 बज चुके हैं, तो 4 बजे ये कहेंगे कि जी टाइम ओवर हो गया और अब वापस जा सकते हैं। तो यही तमाशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ लगा हुआ है। हम कोर्ट के ऑर्डर्स लेके आते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई और ही निज़ाम है जहाँ पे किसी कोर्ट के ऑर्डर को नहीं माना जाता। ये बताइएगा अली भाई कि पहले हमने देखा, क्योंकि हम अडियाला जेल को 2 साल से कवर कर रहे हैं, पहले मुलाकातें स्मूथ होती थी, लेकिन बाद में जब मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे ट्रेंड बनाए गए, मुख्तलिफ चीज़ें की गई, तो उसके बाद इस पर ब्रेक लगा। क्या कहीं ना कहीं सोशल मीडिया को भी हमको अपना थोड़ा सा लगाम देनी चाहिए? देखिए, सोशल मीडिया पे तो न्यूज़ चलती रहती हैं। सही क्या है गलत क्या है इसका फ़ैसला होता है, लोग कर लेते हैं कि सही ट्रेंड क्या चल रहा है और गलत ट्रेंड क्या चल रहा है। तो मेरे ख़्याल में ये कोई बहाना नहीं है कि आप ख़ान साहब से मुलाकात के लिए लोगों को रोकना शुरू हो जाएं, उनके ऊपर पाबंदी लगा दें। मेरे ख़्याल में ये सरासर ज़्यादती है जी। ये बताइएगा कि अभी क्योंकि पीटीआई ने वो एक एहतजाजी तहरीक का भी ऐलान कर रखा है, एक तो उसका बताइएगा कि वो कब तक शुरू होगी? कहा गया था कि मुहर्रम के बाद जो है 10 मुहर्रम के बाद उसका ऐलान किया जाएगा, तो उसका ऐलान कब तक मुतवक्को है? देखिए, सबसे पहले मैं ये आपको बताता चलूँ कि ये एक जमहूरी मुल्क है और पुरअमन एहतजाज हमारा हक़ है। इसका ऐलान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है कि 5 अगस्त से भरपूर तरीके से हम उस तहरीक को स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। तो हमारी भी पूरी कोशिश यही है कि उससे पहले हम अपनी तैयारियां मुकम्मल कर लें। अपने वर्कर्स हमारे अल्हम्दुलिल्लाह मोबिलाइज़ हैं और उस वक्त तक हम उन्हें मज़ीद मोबिलाइज़ करेंगे। हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता रह गया है। जब हम देखते हैं अदालतों को, जब हम देखते हैं इस निज़ाम को, जब हम देखते हैं अदालतों के ऑर्डर्स को ना मानना, तो फिर हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता रह जाता है और वो है आवाम के पास जाने का, लोगों के पास जाने का, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब यही है कि आवाम की राय, और आवाम की राय फिर हमें लेना हमारी मजबूरी बन जाती है। तो अगर हमें ये फ़ैसले अदालतों से मिल जाएं और इंसाफ मिल जाए तो शायद एहतजाज की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन अब ऐसे महसूस हो रहा है कि शायद अदालतों से हमें वो उम्मीद नहीं है जो कि हमें रखनी चाहिए थी। ये बताइएगा कि जो ऐलान किया गया था एक अलीमा खान साहब की तरफ से कि आइंदा जो तहरीक होगी उसमें इमरान खान के जो बेटे हैं वो भी शरीक होंगे, तो ये बताइएगा कि क्या वो शरीक हो सकते हैं और उनका पूरी पार्टी को आगाह कर दिया गया है कि वो शरीक हैं और इसको लीड करेंगे? देखें जी, वो इमरान खान साहब के बेटे हैं। वो अपने वालिद के लिए अगर पाकिस्तान आना चाह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, उन्हें आना चाहिए, इस तहरीक में शामिल होना चाहिए। देखिए, हम सब भी इमरान खान के बच्चों की तरह हैं। हम सब भी उनके साथ, वो भी हमारे साथ उसी तरह प्यार करते हैं जैसे अपने बच्चों के साथ करते हैं। तो इसी तरह अगर वो दोनों भाई आना चाहते हैं, वो हमारे भाई हैं, वो आएँ, इस तहरीक में अपना हिस्सा डालें, हमारे साथ चलें, हमें तो उसकी बड़ी खुशी होगी इंशाअल्लाह ताला। तहरीक इंसाफ की जानिब से जो बैरिस्टर गोवर हैं, जो चेयरमैन हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि हमें मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म ने भी ज़ाहिर है कौमी मेंबर, क्योंकि कौमी असम्बली है वहाँ पे, उनको कहा, तो क्या मुज़ाकरात की जानिब को पेशरफ़्त की तवक्को है पीटीआई को अब? देखिए, मुज़ाकरात से इनकार तो कभी कोई सियासी वर्कर नहीं कर सकता। मुज़ाकरात सियासत का हिस्सा है, जमहूरियत का हिस्सा है, और सियासी हुकूमतें आपस में मुशावरत और मुज़ाकरात करती रहती हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन उन मुज़ाकरात का हमें कोई हल या फ़ायदा नज़र नहीं आता। जब हम देखते हैं, आज रात की अगर मैं बात करूं तो एक हमारी एंकर पर्सन हमारे साथ आई हैं, उनके साथ ख्वाजा साहब की एक प्रोग्राम में उनका इंटरव्यू था, और उन्होंने कहा आप जाएँ और कल जाके ख़ान साहब को भी मिलें, आपका लिस्ट में अगर नाम आता है तो आप ख़ान साहब को भी मिलें और देखिए उन्हें कितनी सहूलियात दी जाती हैं। और आज वो सामने वो पत्थर पे बैठी हैं, उन्हें अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। तो मुझे ऐसे महसूस होता है कि मुज़ाकरात तो उसके साथ किए जाते हैं जिसके पास कोई इख्तियार हो। तो ये बेइख्तियार हुकूमत है, हम इनके साथ मुज़ाकरात करके हमें मिलेगा क्या? जी बिल्कुल।
بالکل آپ نے گفتگو سنی، ممبر قومی اسمبلی ہیں یہ علی خان جدون صاحب، ان سے ان کی آپ نے گفتگو سنی۔ اب ہمارے پاس دوسرے ممبر ہیں پی ٹی آئی سے ہی تعلق ہے ان کا، پرنس نواز الہی صاحب، یہ بھی ممبر قومی اسمبلی ہیں، اور ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں کہ وہ کتنے بجے آج اڈیالہ جیل پہنچے تھے، اور انہوں نے پہلے وہ کہاں پہ ان کو روکا گیا اور اب وہ کہاں پہ موجود ہیں۔ جی یہ بتائیے گا کہ پہلے آپ کو کہاں پہ روکا گیا اور کس وقت پہنچے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیں تو پہلے ادھر راستے میں پولیس نے روکا کہ آپ آگے نہیں جا سکتے، ہم آپ کو لیے وہ اندر سے کوئی آرڈر آ جائیں، تو صبح 10 بجے سے ہم آئے ہوئے ہیں اور ابھی تک میرا خیال 3:30 ہونے والے ہیں۔ آپ ممبر قومی اسمبلی کتنی بار آ چکے ہیں بانی پی ٹی آئی سے ملنے کے لیے اڈیالہ جیل؟ میں کے پی کے میں سب سے سینئر میں ہوں، 5 دفعہ میں نے رہا ہوں، اور ابھی سب سے سینئر میں ہوں کے پی کے میں۔ تو میں 2 دفعہ پہلے بھی آیا ہوں، یہی سلسلہ پھر بھی تھا پہلے۔ اب یہ ہے کہ یہ کون سا قانون ہے؟ ابھی ایک کورٹ نے آرڈر دیے اور اندر لیسٹ بھی کیے، اور ہم صبح سے بیٹھے ہیں کہ ہمیں خان صاحب کے ساتھ ملا دیں، تو ابھی تک وہ کہتے ہیں کہ بس آپ انتظار کرو، اندر سے کوئی میسج آ جائیں۔ تو ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ 4 بج جائیں گے تو بس ٹائم ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے۔ اب خان صاحب کے ساتھ ہمارا سیاسی آج جمعرات کے دن پولیٹیکل لوگوں کے لیے، تو ان کے ساتھ ہم مل کر اپنا کوئی آئندہ کوئی لائے عمل کے لیے کوئی مشاورت کریں گے، کچھ بھی ہے، مگر آج انہوں نے یہ حرکت شروع کر دی۔ برسٹر گوہر کی ملاقات اس دن ہو گئی تھی جو منگل والے روز، اور آپ کی نہیں ہو رہی، کیا سمجھتے ہیں یہ کیا وجہ ہے؟ بس یہ ہمیں سمجھ تو خود نہیں آتا کہ اس ملک میں تو کوئی قانون نہیں ہے۔ فارم 47 والوں کو برسٹر گوہر صاحب کی کس قانون کے تحت ملاقات ہوئی؟ بیرسٹر گوہر صاحب تو آپ کو پتہ ہوا ہمارا اس وقت قائم مقام چیئرمین بھی ہے ہمارا پارٹی کا، تو وہ تو اس کو تو ملنا چاہیے، اس کو تو بار بار ملنا چاہیے، اس کی ذمہ داری زیادہ ہے، اور ہم تو ایم این اے ہیں، تو ہمیں بھی موقع ملنا چاہیے، اس لیے کہ ہم 5 لاکھ لوگوں کے نمائندے ہوتے ہیں، تو ہمیں بھی حق ہے کہ ہم خان صاحب کے ساتھ۔ آپ سمجھتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے بچوں کو احتجاجی تحریک میں آنا چاہیے؟ نہیں، وہ تو اس کے بچے ہیں اور اس کے والد ہیں، تو یہ ابھی اسی دن فارم 47 والے نے کہا ہے کہ وہ اگر آ گئے تو ہم اس کے گھر، اس بچوں کی کیا قصور ہے؟ تو بچے اس کے والد آخر، تو وہ اپنے والد کے لیے آ رہے ہیں، تو ادھر پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، نہ اس کے کوئی وہ سہولت، کم از کم وہ تو پرائم منسٹر بھی رہا ہے اس ملک کے اور ایک بڑی پارٹی کے لیڈر بھی ہے، تو یہ سلوک تو نہیں ہونا چاہیے۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتا کہ فارم 47 والوں کو اتنا ڈر ہے کہ وہ یہاں سے کورٹ پہ نہیں لے جا سکتے۔ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کے اندر عوام 90% انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ ہے، اور ان کی اتنی جرت بھی نہیں ہے کہ یہ عدالت تک وہ پیش بھی کر سکیں۔ دیر آئے درست آئے، لیکن بچے اب 2 سال بعد اگر ان کی آنے کی خواہش ہے تو کیا وہ 2 سال بعد بھی آئیں گے؟ نہیں، آخر تو اس کے والد ہیں، وہ آئیں گے۔ اب یہ جو عمران خان اندر جیل میں، تو یہ کس لیے ادھر ہیں؟ یہ تو اس قوم کے لیے، اس نے اپنے بچوں کی بھی قربانی دی ہے، اس قوم کے لیے قربانی دی ہے۔ اب یہ خود آپ سوچیں، کتنے بچوں کی قربانی دی ہے؟ 2 کی 3 کی؟ تو اس کے 2 بچے ہیں، اور تو 3، تو تیسرا تو ہمیں بھی معلوم نہیں، 2 بچے ہیں اس کے بیٹے۔ تیسرے کا آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا پہ ذکر ہوتا رہا، ایک بیٹی کا بھی۔ نہیں، وہ تو کنفرم نہیں ہے۔ اس کے بیٹے ہیں قاسم اور سلیمان دونوں ہیں، تو یہ ان کے بیٹے ہیں، وہ تو اس کی بھی قربانی وہ کر رہے ہیں، قوم کے لیے کر رہے ہیں۔ تو یہ نہیں ہے کہ ابھی وہ بچے آئیں گے اور یہ گرفتار کریں گے، تو ان کو اتنا ڈر ہے کہ بچوں سے بھی ڈر ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے، یہ اندر جو وہ بیٹھے ہیں اس قوم کے لیے بیٹھے ہیں، اور جس مقصد کے لیے، اس کے حقیقی آزادی کے لیے بیٹھے ہیں، اور اس نے آج تک، میں تو ان پہ فخر کرتا ہوں کہ آج تک اس نے یہ نہیں کہا کہ میرا سر میں درد ہے یا کمر میں درد ہے۔ میں خود سب سے سینئر ہوں کے پی میں نے یہ لوگ دیکھے ہیں، کسی کی کمر میں پھر درد ہوتا ہے کہ کوئی بے ہوش ہوتے ہیں، مگر اس نے آج تک 2 سال اس کا پورا ہونے والا ہے، آج تک اس کے سر میں نہ درد آئے نہ کمر میں درد آئے، اس نے یہ بھی نہیں ہے کہ میرا میڈیکل چیک اپ کروا دیں۔ تو یہ قوم کے لیے وہ بیٹھے ہیں، اس نے یہ اعلان کیا کہ میرا مرنا جینا اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے اور حقیقی آزادی کے لیے۔ جی آپ نے دونوں ممبران قومی اسمبلی کی گفتگو سنی، ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ آپ اس گفتگو کے حوالے سے ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور دیکھتے رہیے گا پبلک نیوز